खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और प्यारे नाम में तमाम नाजरीन को सलाम अर्ज़ करता हूँ और मसीह में आप सब की सलामती चाहता हूँ। जिस तरह के आप हर रोज़ विनिंग सोल देखते हैं, इसी तरह खुदा आज भी मेरी दुआ है आपको बरकत दे। आज मेरे साथ बहुत ही खूबसूरत खुदा के खादम हैं शेखुपुरा से, इसी तरह रायविंड से। मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ, मेरी टीम है और खुदा के खादम है और कलाम लिखा जो मेरे खादमों को वेलकम करता है, मुझे वेलकम करता है। तो याद रखें कि खादम छोटा हो बड़ा हो तो उसकी इज़्ज़त किया करें। जब आप उनकी इज़्ज़त करते हैं तो खुदा आपकी इज़्ज़त को बढ़ाएगा। मैंने अपनी ज़िंदगी में देखा है, मैंने छोटे से छोटा खादम भी आता हूँ, उसको ऑनर इज़्ज़त देता हूँ तो खुदा मेरी इज़्ज़त को भी क्या कर रहा है, बढ़ा रहा है। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी इज़्ज़त को खुदा बढ़ाए, ख़ानदान को बरकत दे, तो चाहे खादम कुछ भी हो, आप उसकी क्या करें, ऑनर किया करें। तो खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। प्यारे भाई पीटर, आपको वेलकम, खुश आमदीद कहता हूँ और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज शेखुपुरा से आप हैं और खुदा आपको कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। सारा जलाल यीशु मसीह को देता हूँ। इसी तरह पास्टर आमर अमानत साहब, आपको भी वेलकम, खुश आमदीद करता हूँ। पास्टर यकूब मैम भट्टी साहब, आपको भी वेलकम, खुश आमदीद करता हूँ। और मैं इसी तरह अपने प्यारे भाई खालिद जोया, आपको भी वेलकम, खुश आमदीद कहता हूँ। और इसी तरह प्यारे भाई पास्टर परवेज़ भट्टी साहब, आपको भी वेलकम, खुश आमदीद। इसी तरह एल्डर बशीर मसीह साहब, आपको भी वेलकम, खुश आमदीद कहता हूँ। तो आए नाजरीन, अपने सरों को झुकाएं, हम दुआ के साथ इस प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। सब सर झुक जाएं और दुआ करेंगे प्यारे भाई खालिद जोया के साथ मिलकर। शुक्र करते हैं, तेरे पाक और ज़िंदे नाम की सताइश करते हैं क्योंकि तूने हमें संभाला, हमारी रहनुमाई की और ये एक खूबसूरत वक़्त दिया कि हम तेरे नाम को जलाल दे सकें। यीशु मसीह नासरी, आज के इस विनिंग सोल प्रोग्राम के वसीला से खुदावंद सारी इज़्ज़त सारा जलाल आपके कदूस और कवि नाम को मिले। खुदावंद हम जो भी खुदावंद तेरे कलाम से शेयर करें, खुदावंद बहुत सारी ज़िंदगियों के लिए बरकत, शफा, निजात और बहाली का सबब बने। और खुदावंद तो अपने लोगों को खुदावंद अपने नाम बनाम अपने जलाल के लिए कसरत के साथ इस्तेमाल करना। तेरे बंदा के लिए खुदावंद पास्टर अनवर फजल साहब के लिए भी खुदावंद तेरे हजूर मिन्नत करते तो अपने बंदा को कसरत मसा के साथ इस्तेमाल कर। आज के इस विनिंग सोल का सारी इज़्ज़त सारा जलाल आपके कदूस और कवि नाम को देते हैं। मसीह यस्सु के अजीम पुरफजल बाबरकत और जलाली नाम में ये दुआ मांगते तेरे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम से, आमीन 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 आमीन। थैंक यू वेरी मच प्यारे भाई खालिद जोया साहब, आपको भी बरकत दे और आपके सारे टीम को भी और कलीसिया को भी। तो प्यारे भाई पास्टर परवेज़ भट्टी साहब, आप बताएं कि कैसी खिदमत जारी है आपकी? जी बिल्कुल ठीक खिदमत जारी है। खुदावंद के फ़ज़ल से हम बाहर खिदमत कर रहे हैं और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल दे रहे हैं। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। तो आप पिछले दिनों में जैसे कोरोना वायरस था तो आप जाते थे लोगों के पास, दुआ करते थे, तो कैसे हालात हैं लोगों के अब बहुत बेहतर हैं। उस दिनों में लोगों को जो लॉकडाउन के वास्ते लोगों को बंद किया गया, जहाँ बाज़ारों में नहीं आए, जहाँ कारोबार नहीं किया गया, तो उसके सबब से अब जो खुदावंद के फजल से बहुत ज़्यादा लोगों में बरकत है और बहुत ज़्यादा लोग तरक्की में हैं। लेकिन उन दिनों में लोग थोड़े से महसूस कर रहे थे कि हम पीछे हट रहे हैं और वो जो काम काज था लोगों का बंद था। प्रेज द लॉर्ड। तो आप जिन एरिया में जाते हैं, खिदमत करते हैं, उन एरियाज़ के आपके साथ कितने लोग टीम में काम कर रहे हैं खालिद भाई के साथ मिलकर? जी हम रायविंड में बहुत बड़ी टीम है जो हम आइज़िक टीवी के साथ चल रहे हैं, लेकिन मेरी खिदमत जो है वो मत्ता गांव में है जी। तो मत्ता गांव के साथ 3 भट्टे हैं जहां मैं जाकर हफ्ता और इतवार को, जो इतवार की इबादत वो मैं मत्ता गांव में करता हूं, बाकी दिनों में भट्टे पर जाता हूं। 1 2 3 भट्टे हैं जिनको लहदा मैंने दिनों में महसूस किया। उस दिन में जाके वहाँ लोगों के घरों में जाकर उधर एक उन्होंने झोंपड़ी बनाई जिधर उन्होंने महसूस की है, तो उधर जाके इबादत कर। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। पास्टर प्रेज भट्टी, मैं आपकी खिदमत को अप्रिशिएट करता हूँ। भट्टों पे काम करना और भट्टों पर जाकर खिदमत करना, मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ कि आप उन लोगों में जाते हैं जो हमारे बहन भाई खून और पसीने की कमाई खाते हैं।
तो आप उनकी देखते हैं कि बेचारे सारा दिन ईंटें डालकर शाम को इकट्ठे होते हैं और आप उनके लिए दुआ करते हैं, तो खुदा आपको भी बरकत दे और आपके सारे ख़ानदान को भी बरकत दे। इसी तरह एल्डर साहब, खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ। एल्डर बशीर मसीह साहब, आप भी बताएं, आप चर्च में एल्डर हैं और कितने अरसे से आप खिदमत कर रहे हैं? मैं खिदमत तो जनाब 1965 से कर रहा हूँ। 1965 से? 13 साल उम्र थी मेरी उस वक्त। प्रेज द लॉर्ड। तो उस वक्त जंग लगी थी 1965 की। जी तो जंग के खौफ तो दिल च खुदा ने खौफ पाता जी कि पता नहीं मर जाना कि बच जाना है। जी बमबारी बहुत ज़्यादा हो रही थी। जी उस वक्त मैं बाइबल ਨੂੰ थामिया, जी। आज तक थामिया है। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। तो प्यारे भाई बशीर, एल्डर बशीर साहब, आप जो हमारे बहन भाई देख रहे हैं, आप उनको क्या मैसेज देंगे कि 1965 से आपने खुदा के कलाम को थामा और आज तक आप खुदा के साथ चल रहे हैं, तो नाजरीन को क्या कहेंगे, हमारी नई नस्ल को? मैं पहले तो आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ थैंक यू वेरी मच कि आपने हमारी बहुत हौसला अफजाई की है। जी। मेरे बेटे का एक्सीडेंट हो गया था, खुदा को प्यारे हो गया, ओह वेरी सैड। लेकिन आप लोगों ने मेरे साथ बहुत अमल किया जी कि मेरे पास अल्फाज ही नहीं है कि मैं आपका कैसे शुक्रिया अदा करूं। मेरा बेटा भी पास्टर था, असलम भट्टी उसका जी नाम जी जी था। मुझे पता है। तो मैं इसीलिए भी आया हूँ कि आपका शुक्रिया अदा करने भी, और लोगों को मैं ये भी अपनी गवाही देना चाहता हूँ कि मैं, हमारे घर में एक खादम आता था बहावलपुर से। जी मेरी उम्र उस वक्त 12-13 साल उम्र थी मेरी। जी तो मेरा जरा वालद ते वालदा जिस तरह कि दो बेड़ियां रख के पैर चलते पे सन, जी खादमां नूं बुलाई जाना तो बाबियां तो भी फूकां शूकां मराउणियां, मरवाई सब कुछ इसे तरह चलता रहा सिस्टम। एक दफ़ा दा वक्त कि मैं, मेरे गल में एक तवीत हुंदा सी चमड़े च मड़िया। जी उस खादम ने जिसले वेख्या, कोई 5-7 साल साढ़े घर आउंदा रहा, तो उन्हें वेख्या ना मेरे गल तवीत, उन्हें मैनू बुलाया अपने पास, बेटा मेरे पास आ। जी मैं उनके कोल गया तो उन्हें मेरा तवीत कट के ते अपनी जेब च पा लिया। जी मैं जो अपनी माँ के कोल गया तो मेरी माँ एडा गुमान होंदा पक्का, तो रोन डै भी कहने लगी कि मेरा बेटा नहीं बचना। जी उस खादम ने कहा जी तेरा बेटा कभी खादम होएगा। मैंने उस खादम ने दुआ दी कि तेरा बेटा कभी खादम होएगा, मरेगा नहीं है। जी साढ़े अंदर एक मझां वाला डंगरां वाला अंदर सी, तो उनके अंदर ना एक दीवा मचदा सी, जी किसी बजुर्ग के नाम बाबे के नाम का दीवा मच रहा सी। अच्छा जी ਉਹ ਜਦੋਂ ਕਿਤੇ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਉਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਕਰ ਛੱਡਦੇ ਸਨ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਉਧਰ ਰੱਬ ਦੀ ਕਿਤੇ ਉਹ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਵੇਖਿਆ ਤਾਂ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਦੀਵਾ ਮੱਚੇ ਪਿਆ, ਤੇ ਉਹ ਖਾਦਮ ਬਾਬਾ ਤਕੜਾ ਸੀ। ਜੀ ਉਹਨੇ ਕਈ ਫੜ ਲਈ, ਉਹਨੇ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਪੱਟ ਕੇ ਤੇ ਪਰਾਂ ਮਾਰਿਆ ਬਾਹਰ। ਜੀ ਉਹ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਨਾ, ਉਹ ਲੁਕ ਲੁਕ ਕੇ ਵੇਖੇ ਵੀ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਤਾਂ ਮਰਨਾ ਪਰ ਇਹ ਖਾਦਮ ਵੀ ਮਰੇਗਾ। अच्छा ਉਹ ਖਾਦਮ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਉਹਨੇ ਹੈ ਭੈਣਾ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹੋਣਾ ਤੇ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ, ਨਾ ਹੀ ਯਸੂ ਦੇ ਸਿਪਾਹੀ ਹਾਂ, आमीन ਇਹ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿ ਛੱਡਿਆ ਕਿ ਤੇਰਾ ਬੇਟਾ ਕਦੀ ਖਾਦਮ ਹੋਏਗਾ। जी ਤੇ ਉਹਦੀ ਦੁਆ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ 12-13 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਖੁਦਾ ਨੇ ਚੁਣ यीशु ਲਿਆ, ने चुन लिया ਚੁਣ ਲਿਆ ਮੈਨੂੰ। ਅੱਜ प्रेज ਤੱਕ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਜਮੀਲਾ ਸਰ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਜੋ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸੀ, जी ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਇਕੱਲਾ ਸੀ। हाँ ਉਹਦੀਆਂ ਸਭ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਮੈਂ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ। जी ਮੈਨੂੰ ਉਹਨੇ ਹੀ ਐਲਡਰ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਉਸੇ ਚਰਚ 'ਚ ਮੈਂ ਰਿਹਾ ਕਾਫੀ ਅਰਸਾ, प्रेज द लॉर्ड 6-7 ਸਾਲ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਰਿਹਾ। प्रेज द लॉर्ड ਤੇ ਉੱਥੇ ਚਰਚ 'ਚ ਬੜੀ ਢੇਰ ਸਾਰੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ। खुदा दा शुक्र ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਸੀਂ ਕਾਮਰਾਨ ਮੈਕਲ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ जी ਹੋਵੋਗੇ। जी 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 ਕਾਮਰਾਨ ਮੈਕਲ ਉਸ ਵੇਲੇ MPA ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ। जी ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਚਰਚ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ ਸੀ ਤੇ ਦੁਆ ਸਾਤੋਂ ਕਰਾਉਂਦੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਐਲਡਰ ਸਾਹਿਬ ਦੁਆ ਕਰੋ ਕਿ ਮੈਂ MPA ਬਣ ਜਾ। प्रेज द लॉर्ड ਤੇ ਉਹ ਸਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦਾ ਖੁਦਾ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ, ਬਲਕਿ ਉਹਦੇ ਕੋਲ 4 ਮਿਨਿਸਟਰੀਆਂ ਵੀ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। जी ਖੁਦਾ ਉਹਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਬਰਕਤ ਦੇਵੇ। प्रेज द ਸਾਡੀ लॉर्ड ਦੁਆ ਹੈ। प्रेज द लॉर्ड। तो मैं अप्रिशिएट करता हूँ एल्डर बशीर मसीह साहब, आपने उस वक्त यीशु को कबूल किया, अब आपकी क्या एज है? ਅੱਜ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜਿਤਨੋਂ ਨੇ ਸੇ ਕਬੂਲ ਕਿया ਉਹਨੇ ਖੁਦਾ ਕੇ ਫਰਜ਼ੰਦ ਬਣਨੇ ਦਾ ਹੱਕ ਬਖਸ਼ਿਆ। प्रेज द लॉर्ड ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰਾਂਗੇ, जी ਉਹਦੇ ਤੇ ਮਾਣ ਰੱਖਾਂਗੇ, ਭਰੋਸਾ ਰੱਖਾਂਗੇ, हाँ ਤੇ ਖੁਦਾ ਸਾਨੂੰ ਬਰਕਤਾਂ ਵੀ ਦੇਗਾ, प्रेज द लॉर्ड ਬਰਕਤਾਂ ਨਾਲ ਨਵਾਜ਼ੇਗਾ, ਅੱਛੀ ਔਲਾਦ ਵੀ ਦੇਗਾ, जी ਅੱਛਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਵੀ ਦੇਗਾ। हाँ जी ਮੇਰਾ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਕਿ ਖੁਦਾਵੰਦ ਯਿਸੂ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰਨ, ਕਬੂਲ ਕਰਕੇ ਤੇ ਨਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਕਰਨ, ਤੇ Praise ਮਜ਼ਾ the ਦੇਖੋ, Lord, praise ਮਜ਼ਾ the ਕੈਸਾ ਹੈ।
प्रेज द लॉर्ड, रोज़ ज़िंदगी का मज़ा देखने के कैसा मज़ा है। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद आपको बरकत दे। और जितने भी आप नाजरीन देख रहे हैं, अगर आप भी तवीज़ पर बिलीव करते हैं, तवीज़ पहनते हैं, तो मैं आपको भी ये कहना चाहता हूँ कि खुदा के कलाम में लिखा है कि औरों के पीछे दौड़ने वालों का गम बढ़ जाएगा। तो अगर आप दिए जलाते हैं तो याद रखें कि आप इन कामों को छोड़ दें, क्योंकि ये गुनाह है। और कलाम में लिखा है कि मेरे बगैर किसी और को सिजदा ना करना। तो याद रखें कि खुदा जिंदा खुदा है, उसकी इबादत करें, उसकी परस्तिश करें। आज देखें खुदा के बंदा ने अपनी गवाही शेयर की कि आज भी मैं ज़िंदा हूँ और खुदा की खिदमत कर रहा हूँ। तो प्यारे भाई पीटर, आपको कैसी लगी गवाही एल्डर साहब की? जी, सबसे पहले तो खुदा यीशु मसीह का मैं शुक्रगुजार हूँ। उसके बाद पास्टर अनवर फजल साहब, एज़क टीवी इटर्नल लाइफ मिनिस्ट्री, जिन्होंने हमें मौका दिया कि हम शेखपुरा से आकर Praise the रूहानी बातों से दूसरों के लिए बरकत का बाइस बने। बहुत अच्छी बात एल्डर साहब ने की कि वो बचपन से ही, पहले वो उनके माँ बाप 2 बेड़ियों में चलते थे। जी। कलाम खुदा में लिखा है कि हम 2 बेड़ियों में कामयाब नहीं हो सकते। जी। तो खुदा के खादमों के ज़रिया इन्होंने बरकत पाई 13 साल की जवानी में। जी, तो खुदावंद ने बड़ी सरफराजी अता की। आज भी इनकी बातों के वसीला बहुत से लोग, मेरी बहन, बेटियाँ, बेटे बरकत पाएंगे। तो जैसे पार साहब ने कहा, मैं सबसे पहले पार साहब की बात को आगे बढ़ाता हूँ। मैं भी भट्टों में खिदमत करता हूँ, आपको पता है, शेखपुरा में। बिल्कुल आप भी तो भट्टों पे खिदमत उस करते हैं। मैं दौरान- अप्रिशिएट करता हूँ आपकी खिदमत को भी जी। उस दौरान जब कारोबार बंद हो चुके थे, जी, लॉकडाउन अरूज पर था, लोगों के चूल्हे बिल्कुल ठंडे पड़ गए। जी, तो आपने, बाद साहब ने कॉल की कि पीटर परेशान नहीं होना और मेरे लोगों को भी खुदा के फजल से परेशान होने नहीं देना। आपने उनके लिए राशन का इंतज़ाम किया। आपने जितना आप कर सकते थे खुदामंद के फजल से आपने लोगों से प्यार किया। और वो लोगों का शुक्रगुजार, मैं पास्टर होने के नाते आपको अप्रिशिएट करता हूँ, आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। सबसे पहले खुदामंद यीशु मसीह का, फिर पास्टर अनवर फजल, फिर एज़क टीवी, फिर इटर्नल लाइफ के जिस उस वक़्त मुश्किल की घड़ी में आपने अपने लोगों को नहीं भूला। यहाँ शेखपुरा नहीं, पाकिस्तान पूरे कराची से लेकर खैबर तक आपने लोगों की मदद की, आपने राशन पहुँचाया। खुदामंद आपको इसके वसीला बड़ी बरकत दे। कलाम खुदा में मैं आपके लिए एक आयत पढ़ना चाहता हूँ। यशवा की किताब, उसका पहला बाब और उसकी 5 आयत। तेरी जिंदगी भर कोई शख्स तेरे सामने खड़ा ना रह सकेगा। जैसे मैं मूसा के साथ था वैसे ही तेरे भी साथ रहूँगा। मैं ना तुझसे दस्तबरदार होऊंगा और ना तुझे छोड़ूंगा। कलाम खुदा में जो हमने पढ़ा कि कलाम खुदा में खुदा वादा करता है, जैसे आपने कहा कि वो आप फर्जंद बनने का हमें हक बख्शता है, इसी तरह पास साहब हमारी दुआ है कि आप अपने लोगों से, पूरे पाकिस्तान से बड़ा प्यार करते हैं कि खुदावंद कभी भी आपको अकेला नहीं छोड़ेगा, कभी भी आप अकेले नहीं रहेंगे। खुदावंद का दाहिना हाथ आपके साथ है, खुदावंद का मसा और जलाल आपके साथ है। जो देखें, मेरे पास भी बहुत गवाहियाँ, मैं डोर टू डोर प्रोग्राम करता हूँ, मेरी बहनें, बेटियाँ बताती हैं कि पास साहब आज हमारे ख्वाब में आए, पास साहब आज हमारी बे औलादी को ख़त्म किया, वो औलाद की बरकत पाई। तमाम अबलिसी कुफ्तें आपके दुआ करने से डेड की जाती हैं। खुदावंद आपकी खिदमत के अदम को और ज़्यादा बढ़ाए और खुदावंद आपको पूरी दुनिया, आप जा रहे हैं पूरी दुनिया, और जहाँ जहाँ तक नहीं गए खुदावंद आपको लेके जाए। थैंक यू वेरी मच पीटर भाई, आपकी इंकरेजमेंट के लिए, आपकी खूबसूरत इस ब्लेसिंग के लिए जो आपने मेरे लिए डिक्लेयर की। आई रिसीव इट इन जीसस नेम, मैं उसको रिसीव करता हूँ और मेरी दुआ है खुदा इसी तरह आपको भी इस्तेमाल करे। और आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आपने चर्च की, आपने अपनी जगह जो चर्च के लिए ली है, खुदा वहाँ पर आपको खूबसूरत बिल्डिंग भी दे और आप खुदा के साथ वफादार हैं। कलाम में लिखा जान देने तक वफादार है तो मैं तुझे ज़िंदगी का ताज दूंगा। और फिर मैंने आपको देखा है कि कलाम में लिखा पास खुदा के कभी हाथ के नीचे फरोतनी से ठहरा रहे, मैं तुझे अन वक़्त पर सरफराज करूंगा। तो खुदा आपको भी सरफराज करेगा क्योंकि आपका दिल पाक है और आपका दिल अपने लोगों के लिए, शेखुपुरा के लिए। तो जितने भी नाजरीन शेखुपुरा में देख रहे हैं, पास्टर पीटर करामत साहब से
آپ کیا کریں کہ آپ ان کے ساتھ مل کر چلیں, آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوں, ان کو اپریشیٹ کریں. جتنے بھی آپ ارد گرد رہتے ہیں آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. خدا ان کو اپنے جلال کے لیے استعمال کر رہا ہے. میں آپ سے بھی درخواست کروں گا آپ ان کے ساتھ مل کر کام کریں تاکہ خدا آپ کو اور زیادہ برکت دے. اسی طرح ہمارے ساتھ خدا کے خادم پاسٹر عامر امانت صاحب ہیں. پاسٹر امانت صاحب, آپ بھی اپنی خدمت کے بارے میں شیئر کریں کہ آپ کہاں خدمت کر رہے ہیں اور کب سے آپ خدمت کر رہے ہیں. خداوند یسوع کے بابرکت اور جلالی نام میں آپ سب کو سلام. سلام. شکر گزاری کرتے ہیں آج اس وقت کے لیے کہ ممکن ہوا کہ کافی عرصے سے آپ کے ساتھ ولن سول میں آنا چاہتا تھا, اور خداوند ممکن کیا کہ آج آپ کے ساتھ خداوند کی حضوری میں ہوں. اور میں 1988 میں خداوند کو قبول کیا, 99 اس کے بعد 1 سال بعد میں نے پانی کا بپتسمہ لیا, پھر روح القدس کا بپتسمہ لیا, اور پھر میں نے سیمنری کی, یعنی اوپن تھیالوجی سیمنری سے, اور 3 سال. پھر اس کے بعد میں 2000 میں یعنی فل ٹائم میں خدمت کر رہا ہوں, اور ایک گاؤں یعنی کھارا والا ہے اسلام آباد روڈ پہ جی, اور اس کے بعد باربٹن ہے ننکانہ روڈ پہ, ادھر کام کر رہا ہوں. دیر کے موڑ ہے اور شپورہ کے اندر بھی کر رہا ہوں. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں اس بات کے لیے. تو ناظرین کو آپ کیا کہیں گے آج, کیا میسج دیں گے؟ آپ آئزک ٹی وی دیکھتے ہیں, جو دیکھ رہے ہیں ان کو کیا آپ کہنا چاہتے ہیں؟ میں آج یہ چاہوں گا کہ جتنے لوگ آئزک ٹی وی دیکھ رہے ہیں ان کے لیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ خداوند کے کلام کو سنیں تاکہ برکت پائیں, اور جیسا کہ ولن سول میں اور بہت سارے پروگراموں میں کیا سیکھتے ہیں دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنے. اور میں نے اپنے ایریا میں بہت سے لوگوں سے سنا ہے اور وہ کہتے ہیں کہ آئزک ٹی وی واحد چینل ہے جس سے کیا ہے کہ بہت ساری کیا ہے بلیسنگ اور گیت سیکھتے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے کیا ہے کہ وہ دعا کر سکتے ہیں اور کلام بھی شیئر کرتے ہیں. اور یہ سب سے بڑھ کر کیا ہے کہ آئزک ٹی وی کا کام ہے کہ جنہوں نے کیا کیا ہے گاؤں میں اور کیا شہروں میں کیا ہے کہ خداوند کا کلام دور و نزدیک تک پہنچائے تاکہ بہت سے لوگ کیا ہیں ان کے لیے ان کے وسیلہ سے برکت پا رہے ہیں. آمین. پاسٹر عامر صاحب, خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ آپ بھی بڑی اچھی خدمت کر رہے ہیں. ہر انسان اپنا اپنا کام جو کردار ہے خدا کے لیے اگر استعمال کرے, جو خدا نے گفٹ دیا ہے, تو ہم پوری دنیا کو جیت سکتے ہیں. آمین. اور میرا وین ہے گھر گھر میں جھیل سنائیں گے, پیارے یسوع کا نام بتائیں گے, تو یہ خدا نے اس کو پورا کر رہا ہے. تو آج میں ایک بہن سے ملتان سے مل رہا تھا, بہن صوفیہ, اگر آپ دیکھ رہی ہیں, اور اسی طرح آپ کی بیٹی بشرا, خدا آپ کو بھی برکت دے. تو وہ کہنی تھی کہ ہم بالکل کہیں جاتے نہیں تھے, تو کہنے لگی کہ ایسے ہو گیا کہ مجھے تو لگتا ہے میں نے سیمنری کر رہی ہے آئزک ٹی وی کو دیکھ دیکھ کہ میں اتنا سیکھ گئی ہوں خدا کے کلام میں سے. تو مجھے خوشی ہوئی, انہوں نے کہا کہ میں نے سیمنری کر لی ہے. تو آپ جتنے بھی ہیں خدا کے کلام کو لکھا بھی کریں. جب خدا کے خادم بولتے ہیں آپ ان کی ورسز لکھ سکتے ہیں, کلام کو پڑھ سکتے ہیں, تاکہ خدا آپ کو اور اپنے جلال کے لیے کیا کرے, استعمال کرے. اگر آپ سیکھتے ہیں تو دوسروں کو بھی خدا کا کلام سکھایا کریں اور کلام کی باتوں پر عمل بھی کیا کریں. تو اسی طرح پیارے بھائی خدا کے خادم پاسٹر یعقوب ایم بھٹی صاحب, آپ بھی اپنی خدمت کے بارے میں بتائیں, آپ کی خدمت کیسی جا رہی ہے اور کیا ہو رہا ہے آج کل؟ جی ضرور سر, تھینک یو. ویلکم جی. خداوند آپ کو برکت دے. شکر گزاری کرتا ہوں آج اس اچھے پیارے وقت کے لیے جو آپ سے گفتگو کرنے کا, خدا کے زندہ کلام کو بانٹنے کا, گواہی دینے کا خداوند نے فضل بخشا کہ ہم بیٹھ کر خدا کے کلام کو سیکھیں, اپنی گواہی کو شیئر کریں. پر سب میں خدا کی شکر گزاری کرتا ہوں, جس طرح داؤد کہتا ہے کہ اس نے مزبلہ سے مجھے اٹھایا اور اپنی قوم کے عمرہ میں بٹھایا. خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں, اس نے مجھ نکمے کو بھی مزبلہ میں سے اٹھا کر اپنی قوم کے عمرہ میں بٹھایا. اور میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ میں 1997 سے میں نے خداوند اپنے یسوع مسیح کو قبول کیا. اس سے پہلے میری زندگی بدتر تھی, ٹھیک نہیں تھی, لیکن جب سے میں نے خداوند کو قبول کیا 1997 میں, تو خداوند کی شکر گزاری ہے کہ میں بستی بلوچہ میں واحد پہلا خادم ہوں, پہلا پاسبان ہوں جو پہلے جس نے ڈیکن کی خدمت کی. اس کے بعد مجھے ایلڈر مخصوص کیا گیا, اور اس کے بعد 2010 میں مجھے ایز اے پاسبانی خدمت دی گئی. یہ سارا جلال خداوند یسوع مسیح کے نام کو ملے, جو کمزوروں کو زور دے کر
अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है, मैं खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूँ। और एज़े 2010 से आज तक खुदा ने मुझे कायम रखा, खुदा ने मुझे बड़ी बड़ी आफतों से बचाया, खुदा ने बड़े बड़े मुझे अबलीस के मंसूबों से बचाया, और आज तक खुदा मुझे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। और खुदा ने मुझे बरकत बख्शी कि बस्ती बलोचा में पेंटिकॉस्टल अगर चर्च है, चर्च बिल्डिंग है, तो ये छोटे से खादम की है। खुदावंद की शुक्रगुजारी करता है। मेरे बाकी सारे जितने खादमुद्दीन वहाँ पर काम कर रहे हैं, एक तो पास्टर अनवीर साहब, दीगर सारे खादमुद्दीन, सब वो सीनियर हैं, मैं सबसे छोटा हूँ, लेकिन खुदा ने सबसे बड़ी जो बरकत, जो ब्लेसिंग दी है, वो मुझे नचीज़ को दी है। Amen, दो चर्च amen. बिल्डिंग है सर, एक प्रेस्बिटेरियन पास्टर जो है राजा साहब का, और एक पास्टर याकूब भट्टी साहब। Praise the और मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ कि आज के दिन तक खुदा ने मुझे अपने जलाल के लिए इस्तेमाल किया, और सैकड़ों के हिसाब से मैंने रूहों को बचाया और खुदा उनके कदमों में लेकर आया। Praise the Lord. खुदा की Praise the Lord. शुक्रगुजारी करता हूँ, वो आज भी जिस तरह वो पहले इस्तेमाल करता रहा, मेरा ईमान है कि वो मेरे साथ है। इस संडे मैंने प्रीच भी इस मजमून पर किया था कि खुदा अगर हमारे साथ है तो वो हमारे मुखालफों का मुखालफ और हमारे दुश्मनों का दुश्मन बन जाता है। Amen. ये सारा जलाल उसके नाम को कि वो हमारे साथ है, हमारे आगे आगे चलता है। और लिखा है मैथ्यू लास्ट चैप्टर में कि मैं हमेशा अब से लेकर अब तक तुम्हारे साथ रहूंगा। वो हमारे साथ है, इसलिए आज हम यहाँ पर बैठकर उसके नाम को जलाल दे रहे हैं। और सारा जलाल उसके नाम को, जो नकम्मों को, पौलुस रसूल बड़ी बबरकत बात लिखता है कि वो हम नकम्मों को चुनता है, बेवजूदों को चुनता है और अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। मैं Praise खुदा the की Lord. शुक्रगुजारी Praise the करता Lord. हूं। पर सब बहुत बरकत मिली आपकी खिदमत से। खुदा आपको और ज़्यादा इस्तेमाल करे बस्ती बलोचा Thank you. में। खुदा ने आपको अच्छा चर्च दिया है, लोग दिए हैं। और मैं इस बात के लिए, जितने भी आप शेखुपुरा में देख रहे हैं, बस्ती बलोचा में, खुदा आपको तमाम खादमों को भी बरकत दे, शेखुपुरा के और तमाम जितने भी देख रहे हैं, पार सब को भी अपनी दुआओं में याद रखें जो ये खिदमत कर रहे हैं, ताकि इनकी खिदमत को और ज़्यादा क्या करे, खुदा मुयस्सर करे। तो इसी तरह और सर मैं खुदा की शुक्रगुजारी करता हूँ अपने जो मेरे बुज़ुर्ग हैं। मैं ये अहद है मेरा जी कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ, जी मेरे जो बिशप है, बिशप मुनव्वर एस खान साहब, जी, उसके बाद बिशप आशिर मुनव्वर हैं जी, गुजरांवाला में, वो मेरे बुज़ुर्ग हैं। प्रेज द लॉर्ड। और मैं खुदा के बाद आखिरी सांस तक मैं उनके साथ वफादार हूँ, अपने अपने बुजुर्गों के साथ। प्रेज, ये क्योंकि वफादारी वो- बहुत जी, जरूरी है। ये वो मेरे लिए प्रे करते हैं जी, और मेरे लिए बरकत चाहते हैं, ताकि आज तो मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ आपके प्रेज द साथ लॉर्ड, बैठकर। प्रेज द ये खुदा की लॉर्ड। और शुक्र है। जितने भी आप खुदा के खादम देख रहे हैं, मैं आपको भी ये कहना चाहता हूँ कि अपने बड़ों के साथ वफादार रहें। जब आप वफादार रहेंगे तो खुदा आपको और ज़्यादा आने वाले वक्त में क्या होगा, बरकत देगा। अगर आप इंसानों के साथ वफादार नहीं हो सकते तो खुदा के साथ किस तरह हो सकते हैं? ऐसे ही है ना पीटर भाई? और पर सब मैंने देखा है कि वफादारी खुदा को बड़ी पसंद जी है। सर। तो ये खुदा में सिखाता है कि अगर हम दुनियावी अपने लीडर्स के साथ वफादार नहीं है तो आगे भी नहीं बढ़ सकते। तो नाजरीन, इसी के साथ हम शॉर्ट ब्रेक लेते हैं, मिलते हैं ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं विनिंग सोल। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं विनिंग सोल। आज विनिंग सोल के वसीला से आप बरकत पा रहे हैं। और इसी तरह हमारे साथ ब्रेक के बाद शामिल हुए हैं प्यारे भाई आरफ डैनियल। आरफ डैनियल, आपको भी वेलकम, खुशामदीद करता हूं। इसी तरह दाऊद परवेज़, आपको भी वेलकम, खुशामदीद कहता हूं। तो प्यारे भाई खालिद जोया, आप भी नाजरीन के साथ शेयर करें कि आपकी खिदमत कैसी जा रही है। और आप बिज़नेस भी करते हैं, खिदमत भी करते हैं, और आपके साथ बड़ी अच्छी टीम है रायवेंड की, उनके बारे में भी शेयर करें। सबसे पहले मैं खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ जिसने अपने नाम, अपने जलाल के लिए मुझे चुना है। उसके बाद मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता वेलकम हूँ। ब्रदर जी। आप हमसे प्यार करते हैं, जब भी हम कहते हैं आप हमसे मिलते भी हैं प्रेज और द हमसे लॉर्ड। प्यार भी करते खुदा हैं। का शुक्र है तो खालिद इन भाई। सारी बातों के लिए हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं। प्रेज द लॉर्ड। उसके बाद मैं बताना चाहता हूँ
2007 के अंदर मैंने तौबा की, उसके बाद मैंने अपनी ज़िंदगी जो है खुदा को दी। बहुत सारी गवाहियाँ हैं जो मेरी ज़िंदगी के अंदर हैं, लेकिन वक़्त कम है मैं कि सारी गवाहियों को शेयर करूं। जी। लेकिन 2 गवाहियाँ मेरी ज़िंदगी के अंदर हैं, वो मैं लोगों की बरकत के लिए शेयर करना चाहूँगा। मुझे हेपाटाइटिस सी हो गया था, डॉक्टरों ने मुझे जवाब दे दिया था। तो जब जवाब दिया तो मैं परेशान हो गया, लेकिन एक उम्मीद खुदावंद यीशु मसीह मेरे पास थी। मुझे किसी तरीके से खुदावंद के पास लाया गया और मैंने खुदावंद को अपनी ज़िंदगी दी और तौबा की, और खुदावंद ने मेरी ज़िंदगी के अंदर जलाली काम किया। हेपाटाइटिस सी जो था वो मेरी ज़िंदगी से ख़त्म हो गया था। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। उसके बाद खुदा ने मुझे बहुत सरफराज भी किया। खुदा के हजूर में दया यकी देता रहा। खुदा ने मुझे बड़ा सरफराज किया। मैं खुदावंद का इन सारी बातों के लिए शुक्रिया अदा करता हूँ। भाई साहब, दूसरी गवाही मेरी, मैं शॉर्ट गवाही दे रहा हूँ। दूसरी गवाही मेरी ये है, कुछ 3-4 माह पहले मेरे पित्ते के अंदर पथरी बताई गई। मैंने काफ़ी दवाइयाँ ली, मेडिसिन, डॉक्टरों से, ये वो, हकीमों से जी। लेकिन काफ़ी देर दवाइयाँ खाने के बाद डॉक्टरों ने भी मुझे जवाब दिया और हकीमों ने भी मुझे कह दिया कि ये तो अब ऑपरेशन ही इसका हाल है। जी। एक दिन मैं एक जगह पर गया, वहाँ एक बुज़ुर्ग थे, मैं तो वैसे मिलने गया। उन्होंने कहा भाई आप चाय पानी पिए। मैंने कहा मैंने नहीं पीना। मैंने उस दिन अल्ट्रासाउंड कराना था। उसने कहा क्यों नहीं पी रहे? मैंने कहा मैंने अल्ट्रासाउंड कराना है इसलिए मैंने नहीं पीना। उसने कहा क्या मसला है? वो कहने लगे जी मेरा दोस्त है, उसने कहा जी इन्होंने अल्ट्रासाउंड कराना है, इसके पित्ते के अंदर पथरी है। तो वो बाबा जी कहने लगे भाई आप अल्ट्रासाउंड करा लें लेकिन दवाई लेकर जाएं। दवाई दे दी। उन्होंने कहा ये फ़ीस भी लिल्ला है। उसने कहा ये दवाई आप खाएं, उसके बाद अल्ट्रासाउंड कराएं। मुझे वहाँ बड़ा कोई ईमान मेरा और मजबूत हुआ। मैंने कहा मैं तो यीशु का सिपाही हूँ, मैं यीशु के मानने वाला हूँ। मैं लोगों को यीशु की गवाही देता हूँ कि यीशु मुर्दों को ज़िंदा करता है, अंधों को आंखें देता है, लंगड़ों को चलना देता है, कमज़ोरों को ज़ोर देता है। तो ये पित्ते की पथरी क्या है? मैंने वो दवाई उधर ही छोड़ दी। मैंने कहा मैं ये दवाई नहीं खाऊंगा। एक दवाई मैं और खा रहा था, वो भी घर आके मैंने अपनी मिसेस से कहा कि मैंने दवाई अब नहीं खानी। खुदावंद का शुक्र है, आज 6-7 दिन हो गए। मेरी जो दर्द थी, पसलियों के अंदर दर्द होती थी, वो आज 6 दिन हो गए। मुझे खुदा ने आज़ाद कर दिया। पित्ते से जो पथरी है ना जी, वो अब नहीं रही। ये खुदावंद के नाम को जलाल है। ये मेरा ईमान है और मैं ईमान के साथ खुदावंद के हजूर दुआ की। बहुत सारे खादम दोस्त हैं जिन्होंने हमारे लिए दुआ की, बहुत सारे खादमों ने रोज़े रखे, लेकिन मैं खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ। आज मैं ये गवाही इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि मैंने कोई अल्ट्रासाउंड नहीं कराया, लेकिन मेरा ईमान है कि मुझे खुदावंद ने शफा दे दी है। मैं खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ इन सारी बातों के लिए। और दूसरा मैं ये भी बताना चाहता हूँ, खुदावंद के कलाम में लिखा है मांगो तो दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। जब हम खुदावंद से मांगते हैं तो वो यकीनन हमें मुहैया करता है। वो हमें कभी भी तन्हा नहीं छोड़ता, लेकिन हम अपनी ज़िंदगियों पर गौर नहीं करते। खुदावंद के कलाम में लिखा है, अगर हम देखें उस अंधे को, अंधे फ़कीर को जिसकी ज़िंदगी के अंदर खुदा ने काम किया, वो अंधा फ़कीर राह के किनारे बैठा हुआ था। तो खुदावंद यीशु मसीह का वहाँ से गुज़र हुआ तो उसको पता चला कि खुदावंद यीशु मसीह यहाँ से जा रहे हैं, और उसने चिल्ला चिल्ला कर कहा, ऐ इब्ने दाऊद, यीशु हम पर रहम कर। तो जो साथ थे उन्होंने उसको डांटना शुरू किया, लेकिन उसने क्या किया? वो और चिल्लाया। उसने कहा, इब्ने दाऊद, यीशु मुझ पर रहम कर। खुदावंद जो है वो रहम करने की कुदरत रखता है। उसने फौरन उस अंधे को बुलाया और कहा तू क्या चाहता है? खुदा जानता था कि ये चाहता है कि मैं बनाई हासिल करूं,
लेकिन खुदा ने उसके ईमान को चेक करने के लिए कहा कि तू क्या चाहता है। तो उसने कहा है खुदावंद मैं चाहता हूँ कि मैं बीना हो जाऊँ। खुदा ने कहा जा तेरे ईमान ने तुझे अच्छा कर दिया है। हमारे अंदर ईमान है तो आज भी खुदा हमारी ज़िंदगियों के अंदर काम करता है। हमें ज़रूरत है कि हम अपने ईमान को चेक करें। और उसके बाद हुआ क्या, जब उसको शफा मिल गई है तो उसने कहा ना कोई उन्हें शादी वेखी ना कोई विआह वेख्या ते ना कोई कीका वेख्या, उन्हें सारा कुछ छड्या ते यीशु दे पिछे हो गया। ਉਹਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਮਿਲੀਆਂ, ਬਣਾਈ ਮਿਲੀ ਤੇ ਉਹ ਯਿਸੂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੋ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ਫਾ ਤੇ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਸ਼ਫਾ ਤੇ ਲੱਭਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਯਿਸੂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ। ਇਧਰੋਂ ਸ਼ਫਾ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਉਹ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਦੇ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਉਹ ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦੁਨੀਆਦਾਰੀ ਨੂੰ ਅਟੈਂਡ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਫਿਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਕੜੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਸ਼ਫਾ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਬਲਕਿ ਸਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਸ਼ਫਾ ਮਿਲ ਜਾਏ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਯਿਸੂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। आज बहुत सारे खादमुल दीन अपनी कलीसियाओं के लिए दुआएं करते हैं, रोज़े रखते हैं, लेकिन कलीसिया क्या करती है, किसी ने माड़ा या चर्च जो आने तो कह दो ना तो यकीन करके जानो साल साल चर्च नहीं आते। यीशु मसीह दे नाल सी शागिर्द उन्होंने डांटिया, लेकिन उन्होंने उस डांट नूं नहीं वेख्या, उन्होंने उस झिड़क नूं नहीं वेख्या, लेकिन उन्हें की कीता, आपदी शिफा लैण लई, निजात लैण लई, यीशु नूं वेखण लई उन्हें ना झिड़कां दी परवाह ना कीती ते फिर यीशु दे पिछे अपना सब कुछ कर लिया। ये अज बहुत सारे लोग ने जेड़े शिफा ते लैंदे ने, लेकिन यीशु दे पिछे चलना भुल जांदे ने। खादमुल दीन ने रोज़े रखते ने, दुआवां करते ने, लेकिन हुंदा की है, शिफा तक लोग रहिंदे ने। जिसले शिफा मिल जाती तो उही कई तो उही कुआड़ी तो उही काम, कोई तब्दीली नहीं होंदी। इसलिए फिर असी मुश्किलों च रहने हैं। जिस तरह खुदा दे खादम ने स्टार्ट दे विच क्या कि इन छोटों में से किसी को हकीर ना जानना, तो जो असी खादमां की इज्जत करने तो उदों भी खुदा सानू फिर की करदा, सरफराज करदा। मेरे उस्ताद पास्टर मनशा साहब, मैं उन्होंने अपना जोड़े मेरे रूहानी उस्ताद ने, तो मैं उन्होंने इज्जत करना और कदर करना, जिथे भी मौका मिले मैं उन्होंने इज्जत करना। अज तक शुरू तो लैके उन्होंने तोबा भी सानू उन्होंने कराई, तो अज तक भी मैं उन्होंने नाल खिदमत कर रहा। बेशक मेरी खिदमत ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕਰਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਖਿਦਮਤ ਵੀ ਕਰਨੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੇ ਉਸਤਾਦ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲ ਸਕਦੇ ਤੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਸਕਨੇ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿਨ ਰਾਤ ਖੜੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਖਾਦਮਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਯਕੀਨਨ ਖੁਦਾ ਸਾਨੂੰ ਫਿਰ ਬਰਕਤਾਂ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਯਕੀਨਨ ਖੁਦਾ ਸਾਨੂੰ ਸਰਫਰਾਜ਼ ਕਰਦਾ ਤੇ ਖੁਦਾ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਜਲਾਲੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਦੇ ਉਸਤਾਦ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰਨਾ ਸਿੱਖ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਬਿਮਾਰੀ ਸਾਡੇ ਤੇ ਅਗਰ ਆ ਵੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਦੇ ਉਸਤਾਦ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਖਾਦਮਾਂ ਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਨਾ ਸਿੱਖ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਜੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਉਸਤਾਦ ਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਖਾਦਮ ਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਜਾਣਦੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੀ ਵੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ। ਸਾਨੂੰ ਡਰਦੇ ਤੇ ਕੰਬਦੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਸਬਾਨ ਹੈ ਉਹਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਮੈਂ ਵੇਖੇ ਨੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿ ਪਾਦਰੀ ਸਿਰਫ ਆਇਆ ਤੇ ਉਹਨੂੰ 10 ਜਾਂ 20 ਜਾਂ 150 ਚੰਦਾ ਦਿਓ ਤੇ ਬਸ ਖਾਦਮ ਰਾਜ਼ੀ। ਇਹ ਰਿਸਪੈਕਟ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦਾ ਹੁਕਮ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਣਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਬਰਕਤ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਦਿਲੋਂ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਦੇ ਜੇ, ਖਾਦਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦੇ ਜੇ, ਤੇ ਯਕੀਨਨ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬਰਕਤਾਂ ਕਦੀ ਰੋਕ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ। ਬਰਕਤ ਅਸੀਂ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨਾ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਖਾਦਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਵੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ।
ਖਾਦਮ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਖੁਦਾ ਦੀ ਅੱਖ ਦੀ ਕੀ ਨੇ ਉਤਲੀ ਨੇ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ? ਖੁਦਾ ਦੇ ਖਾਦਮਾਂ ਦੀ ਦਿਲੋਂ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਨਾ ਕਿ ਵਹਾਵੇ ਲਈ ਨਾਲ ਖਲੋ ਕੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਲਵਾਉਣ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਇੱਜ਼ਤ ਹੁੰਦੀ। ਇੱਜ਼ਤ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਦਿਲੋਂ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰੋ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਦਿਲੋਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਮੈਂ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ 'ਚ ਵੀ ਕਮੀਆਂ ਹੋਣ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਲੈਂਦੇ ਜੇ ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨਾ ਸਾਡਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਕਲਾਮ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਸੁਣੀਏ ਜੇ ਅਗਰ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਸੁਣਨਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਬੇਫਾਇਦਾ ਹੈ। ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੇ ਕਲਾਮ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਬੇਫਾਇਦਾ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਨਾ ਲਵੋ। ਅਸੀਂ ਬੜੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਨੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਦੁਆਵਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਸੁਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ? ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਖਿਆਲ ਸਾਡੇ ਕਿਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਸੋਚਾਂ ਕਿਤੇ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ ਜੇ ਸੁੱਤੇ ਪੋਠੇ ਪਏ ਬਿਸਤਰੇ ਦਾ ਉੱਠੇ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਦੁਆ ਕਰ ਲਈ, ਫਰਜ਼ੀ ਦੁਆਵਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀਆਂ, ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਸੁਣੀਆਂ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇਰਾਦੇ ਨਾਲ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਦੁਆ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਅਮਲ ਕਰਨੇ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਲਾਮ ਸੁਣੀਏ ਖਾਦਮ ਕੋਲੋਂ ਦੇ ਤੇ ਅਗਰ ਅਮਲ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਖੁਦਾਵੰਦ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਾਡੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਖੁਦਾਵੰਦ ਦੇ ਇਸ ਕਲਾਮ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਮਲ ਕਰਨ ਦੀ तौफीक देवे। थैंक यू वेरी मच प्यारे भाई खालिद जोइया, खुदा आपको बरकत दे और कसरत से इस्तेमाल करे और खुदा का फजल हमेशा आपके साथ रहे। और इसी तरह प्यारे भाई बेटे आरफ डैनियल, आप वर्शिपर हैं और आप कब से वर्शिप कर रहे हैं और क्या आज नाजरीन को आप कहेंगे? मैं 2011 से वर्शिप कर रहा हूँ। सीखना मैंने शुरू किया था 2011 में उस्ताद अमानत साज के वसीला से जी। बहुत हालात ख़राब थे। मेरे वालिद साहब की डेथ के बाद मैंने भट्टे पर काम करता था, वहाँ से काम करके फिर शाम को आते थे, फिर सीखते थे और इसी तरह साथ साथ मैंने पढ़ना भी स्टार्ट किया काम करने के साथ साथ। और यूँ मुमकिन हुआ कि मैं खुदावंद की हम्द सना कर सकूँ, उसकी सताइश कर सकूँ। और आज खुदावंद की हम्द सना करते हैं और खुदावंद के तख्त को लगाते हैं और खुदावंद के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। आप भट्टों पे काम करते रहे हैं? जी, मैं छोटा था, तकरीबन 14 साल का था जब मेरे वालिद साहब की डेथ हो गई थी। 14 साल का था और मैंने 5वीं जमात से स्कूल छोड़ दिया था। 5वीं जमात से जब मैंने स्कूल छोड़ा तो उसके बाद मैंने भट्टे पर काम करना शुरू किया। हमारा घर था, उसकी किस्तें हमने देनी थी, जो मुमकिन नहीं हो रहा था किसी तरह भी हम दे पाते। तो मैंने भट्टे पर काम करना शुरू किया और वो कुछ कर्ज़ मैंने लिया, लेकिन बाद में उस कर्ज़ से जो निकलना था वो मेरे लिए बहुत मुश्किल हो गया, क्योंकि बहुत सारे दोस्त हैं वो जानते हैं कि जब भट्टे से एक बार कर्ज़ लिया जाता है तो उसको अदा करना शायद तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। लेकिन खुदाबंद ने एक बंदा खड़ा किया और उसने मुझे एक फैक्ट्री में जॉब दी और उसके वसीला से मेरा वो कर्ज़ अदा हुआ। फिर फैक्ट्री में साथ काम करते हुए मैंने पढ़ना शुरू किया दोबारा। तकरीबन अपनी तालीम जो थी मैंने दोबारा 27 साल की उम्र में मैंने दोबारा कंटिन्यू किया उसको 9th क्लास से। और मैंने इसी तरह 27 साल की उम्र में मैंने 9वीं जमात का एग्ज़ाम दिया, फिर 10वीं, फिर 11वीं और फिर 12वीं। और आज खुदावंद का फ़ज़ल है कि जहाँ भट्टे पर जो सर्वेंट क्वार्टर्स दिए जाते हैं सर्वेंट्स को, उनको कुली कहते हैं। जिस कुली में मैं रहता था उसी कुली से 3 बच्चे मेरे पास एजुकेशन लेने के लिए आते हैं और तकरीबन 70 स्टूडेंट्स हैं उसी भट्टे से मेरे पास आते हैं, जो कि फ्री तालीम, स्टेशनरी, बैग्स, बुक्स, एवरीथिंग हम जो है उनको फ्री प्रोवाइड करते हैं और खुदावंद का नाम जो है वो इज़्ज़त और जलाल पाता है। इसी तरह साथ साथ जो म्यूज़िक का सेक्शन है वो उस्ताद अमानत साज के वसीला से मैंने सीखा और उसको भी हम जारी रखे हुए हैं। 24 बच्चे हैं मेरे पास जो म्यूज़िक सीखते हैं और साथ साथ संडे स्कूल सेक्शन भी हम करते हैं, उसमें भी तकरीबन मेरे पास 70+ स्टूडेंट्स हैं जो आते हैं। और बिला नागा संडे का दिन हम जो उसको नहीं करते संडे स्कूल को, उसके अलावा हफ्ते के 6 दिन हम उसको कंटिन्यू रखते हैं और बिला नागा बच्चे जो हैं वो खुदा उनके कलाम को भी सीखते हैं और बरकत पाते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा का शुक्र है। आरफ डैनियल भाई, आपकी बड़ी अच्छी गवाही है, मुझे बड़ी बरकत मिली है कि एक भट्टे से निकलकर आपने मेहनत की बाप की जाने के बाद और खुदा ने आपको इतना ब्लेस किया कि आज आप बच्चों को तालीम दे रहे हैं। तो मेरी दुआ है कि आपको खुदा और ज़्यादा बढ़ाए, कसरत से इस्तेमाल करे, इसको जारी रखें खिदमत को, और आपकी खिदमत को आइंदा दिनों में खुदा और बढ़ाएगा, मल्टीप्लाई करेगा। जो तोड़ा आपके पास है इसको खुदा के जलाल के लिए इस्तेमाल करें। मैंने जो मिनिस्ट्री 2015 में मैंने एजुकेशन मिनिस्ट्री स्टार्ट की, उसका नाम मैंने अपने वालिद साहब के नाम पर ही रखा, डैनियल मिनिस्ट्रीज़ इंटरनेशनल।
اور میں اپنی ساری ٹیم کی طرف سے جو ہے اٹرنل لائف منسٹریز انٹرنیشنل اور آئزک ٹی وی اور خاص کر پاسٹر انور فضل صاحب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں. اور یہ بات جو ہے وہ روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ جو خدمت میں مقام جو ہے وہ اٹرنل لائف منسٹریز انٹرنیشنل کا ہے اور آئزک ٹی وی کا ہے، وہ شاید ہی کسی کو نصیب ہوا ہو. اور اس کے لیے آپ مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ نے لوگوں کے بیڈ روم تک جو ہے خدا کے کلام کو پہنچایا ہے. جو لوگ صبح اٹھ کر سنڈے کو چرچ نہیں جاتے، وہاں تک بھی آپ نے مجبور کر دیا لوگوں کو کہ کلام سنیں، اور اس کے لیے آپ مبارکباد کے مستحق ہیں. تھینک یو ویری مچ. خداوند آپ کو بہت بہت برکت دے آپ کی اس مبارکباد کی بھی اور اپریشیٹ کرنے کے لیے بھی. اور یقیناً جو میری رویا تھی گھر گھر میں جیل سنائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے، خدا نے اس کو کیا کیا ہے، پورا کیا ہے. اور اسی طرح ہمارے ساتھ خدا کے بڑے پیارے بیٹا ہے داؤد پرویز، آپ سوشل ورکر ہیں، تو آپ بھی اپنے بارے میں بتائیں. ینگ ہیں آپ، کیا کرتے ہیں؟ بھائی صاحب میں پاکستان تحریک انصاف رائیونڈ کا ایک چھوٹا سا کرسچن ورکر ہوں. پریز دی لارڈ. اور میں جو بھی میرے سے خداوند میرے سے خدمت لیتا ہے، میں اپنے لوگوں کی خدمت کرتا ہوں. اور بھائی صاحب میری زندگی کی ایک بہت بڑی گواہی ہے، وہ یہ ہے کہ میری جو ایکسیڈنٹ میں یہ ٹانگ جو ہے وہ مکمل طور پہ فریکچر ہو گئی تھی، جسے کہتے ہیں کہ بالکل لٹک گئی تھی ایسے نیچے. لیکن یہ خدا کے نام کو جلال ہے کہ اس میں ایک بھی راڈ نہیں ہے، ایک بھی ٹانکا نہیں ہے. یہ بالکل جو جیسے تھی ویسا ہی خود بخود ہی خداوند نے جوڑی ہے. پریز دی لارڈ، پریز دی لارڈ. اور اس موقع اس پیریڈ کے دوران پادری صاحب میں نے آن بیڈ ہوتے ہوئے، کیونکہ کووڈ-19 تھا اور چرچ کیونکہ بند ہو گئے تھے اور میں سنڈے سروس بھی اٹینڈ نہیں کر سکتا تھا، اور گڈ فرائیڈے، مبارک جمعرات اور اسی طرح سے ایسٹر کی عبادات میں نے ساری آئزک ٹی وی کے وسیلہ سے، آپ کے وسیلہ سے میں نے بہت برکت حاصل کی اور خداوند کا شکر گزار ہوں. اور میں آئزک ٹی وی کی ساری ٹیم کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے واقعی جیسا بھائی نے کہا کہ بیڈ روم تک لوگوں کے خداوند کے کلام کو پہنچایا، اور جو جا نہیں سکتے ان کو بھی یہ مطلب کہ ان کے لیے بھی یہ موقع تھا کہ وہ مطلب خداوند کا کلام سن سکتے ہیں. اس کے لیے آپ کی ساری ٹیم، سسٹر ندا فضل اور پاسٹر انور فضل، خاص طور پہ آپ کے لیے میں بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ ہمارے لیے دعائیں کرتے ہیں. شکریہ بھائی صاحب. تھینک یو ویری مچ بیٹا. خدا آپ کو برکت دے. خدا نے آپ کو نئی زندگی دی اور ٹانگ کو بھی سیدھا کیا. اس کا سارا جلال ہم یسوع مسیح کو دیتے ہیں. اور میری دعا ہے داؤد پرویز آپ کو بھی خدا کثرت سے استعمال کرے، اپنے جلال کے لیے بھی آپ کو کاروبار میں بھی بڑھائے اور برکت دے. تو جتنے بھی ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کلام لکھا ہے تم مجھ سے مانگ تو میں تجھے امتیں میراث میں اور زمین کے انتہائی سے تیری پراپرٹی ٹھہراؤں گا. تو یاد رکھیں کہ میں نے کسی انسان سے نہیں مانگا بلکہ خدا سے مانگا. اور جب میں یہ ٹی وی شروع کرنے سے پہلے میں بردر بات کر رہے تھے کامران بھائی کی، اور ان کے ساتھ ہمارے پیارے بھائی یوسف آئل والے تھے. ان کی خواہش تھی کہ میں فیکٹری لگاؤں کوکنگ آئل کی. تو آج بھی وہ زندہ ہیں. باتیں تو سبھی لوگ کرتے ہیں لیکن اور دلوں کو خدا جانتا ہے. وہ مجھے کہنے لگے کہ آپ آئل کی فیکٹری لگائیں، نہ کہ آپ ٹی وی، کیونکہ ٹی وی جو ہے پاکستان میں کرسچن ٹی وی چلنا نہیں ہے. میں نے کہا کہ نہیں، مجھے خدا نے کہا کہ تو نے یہی کام کرنا ہے. میں آئل فیکٹری بھی دیکھنے گیا. میں اکثر لوگوں کو اس لیے بتاتا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں جی پہلے تو اس کے پاس پیسے نہیں تھے. تو مقصد کیسے، اگر میں آئل کی فیکٹری اس وقت مجھے لے کر دے رہے تھے تو پیسے تھے تو پھر ہی ہم آئل فیکٹری لے رہے تھے. تو ہم آئل فیکٹری کو گئے، وزٹ کیا، ہم نے دیکھا، اور ان کی کوشش تھی کہ میں آئل فیکٹری لے لوں، کوکنگ آئل فیکٹری. وہ اس وقت آئل فیکٹری کو کہتے تھے بزنس ہوگا تو آپ لوگوں کی مدد کر سکیں گے، کیونکہ کامران بھائی بھی بزنس کرتے تھے اور یوسف آئل والے بھی ہمارے چیئرمین علاقے کے باہر کلونی کے، وہ بھی بزنس کرتے تھے آئل کا. تو وہ ان کی خواہش تھی کہ وہ بھائی کامران کا سکریپ کا ایکسپیرینس تھا، ان کی خواہش تھی کہ میں بزنس کروں گا تو لوگوں کی بھی مدد کروں گا چرچ میں. تو اگر یہ پیسے ضائع ہو گئے تو پھر پادری صاحب کیا کریں گے؟ میں نے کہا کہ نہیں، خدا کے ساتھ سودا جو ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ ہمیشہ ترقی گھاٹا نہیں پہنتا. جی میں نے ملٹی پلائی. اور میں نے خدا سے کہا، میں نے ان لوگوں کو کہا کہ نہیں، میں نے کوکنگ آئل کی فیکٹری نہیں، میں نے وننگ سول فیکٹری لگانی ہے. اور جس کا نام آج وننگ سول آپ دیکھتے ہیں پروگرام کا نام، کہ مقصد کیا ہوتا ہے کہ جو آپ کی رویا ہوتی ہے خدا پھر اس کے ساتھ دیتا ہے.
تو میرا کہنے کا یہ مقصد سب بہن بھائیوں کو ہے کہ اگر آپ دیکھیں میں نے اس وقت خدا کے ساتھ چلا, آج خدا نے کتنی برکت دی, گھر گھر میں جھیل سنا دی. آج دیکھیں اس بچے کو مجھے گواہی سے برکت ملی کہ بٹوں پر کام کرتا تھا, اور آپ دیکھیں کہ ایک بچہ 14 سال کا باپ فوت ہو گیا, لیکن بچے نے محنت کی اور خدا نے آج کتنے اسٹوڈنٹ ان کے ذریعہ سے کام کر رہے ہیں. تو اسی طرح اگر آپ بھی چھوٹا نہ مانگیں خدا سے, اگر غریب ہیں تو آپ سدا غریب نہیں رہیں گے. جب آپ خدا سے دل لگا لیں گے تو خدا آپ کو زیرو سے ہیرو بنا سکتا ہے. کل کو آپ بھی ہمارے بل گیٹ بن سکتے ہیں, کل کو آپ بھی بڑے ہمارے بزنس مین بیٹے اور بیٹیاں بن سکتے ہیں. اپنا دل یسوع سے لگائیں, لوگوں کی پرواہ نہ کریں لوگ آپ کو کیا کہتے ہیں, پھر خدا آپ کو کیا کرے گا, پوری دنیا میں استعمال کرے گا. آپ بزنس مین بنیں, آپ کی بھی فیکٹریاں ہوں. میری دعا ہے کہ اگر میں نہیں فیکٹری کوکنگ آئل کی لگا سکا تو آپ کل کو کوکنگ آئل کی فیکٹری لگائیں, اور آپ لوگوں کو بزنس, آپ کے بڑے بڑے بزنس ہوں, خدا کے ساتھ دل لگا لیں گے تو خدا ایسے ہی کرے گا. پیٹر بھائی آخر میں آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ سب سے پہلے تو یہاں استادوں کی, بزرگوں کی وفاداری کی بات چل رہی تھی. میں پر صاحب اور شیخ پورہ کی کلیسیا کو, جہاں ہم نے چرچ کی بنیاد گرجا کلونی میں رکھی, انہیں بتانا چاہتا ہوں ابھی اسی وقت کہ وہ چرچ اٹرنل لائف منسٹری کا ہے. پاس صاحب جگہ تو میں نے قسطوں پہ لی, پیسے میرے پاس نہیں تھے. میں نے آپ کو بتایا کہ یہ چرچ کے لیے وہ پیسے بھی خداوند کے فضل سے تمام پیسے کور ہو گئے. آپ باؤنڈری وال بھی اس کی مکمل ہو چکی. تو جب بھی خداوند کو منظور ہو, کیونکہ اس کی مرضی کے بغیر تو پتہ بھی نہیں ہل سکتا, جب بھی منظور ہو, وہ اٹرنل لائف کا چرچ ہے. وفاداری سے بہت سے لوگ آئیں اور چلے گئے, تو پھر ہم نے انہیں ایک ہی جواب دیا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, وفاداری کے ساتھ رہیں گے. ہمارے گھر کے اور افراد بھی ان کے ساتھ کام کر, پر ہماری وفاداری آپ کے ساتھ ہے. اور آخر میں بتانا چاہتا ہوں, یہ جتنی گواہی ہیں, بھائی عارف کی گواہی سن کر مجھے بھی بہت برکت ملی. دیکھیں نا امیدی کو امید میں بدلنے والا یسوع ہے. یسوع جب کشتی میں سمندر گیا پترس کے پاس, تو اس نے کہا کشتی گہرے میں لے چل. تو اس نے کہا استاد ہم تو ساری رات مچھلیاں پکڑتے رہے, ہمارے پاس ہمارے ہاتھ کچھ نہیں لگا. تو وہ بادشاہ تھا, قادر تھا, وہ سب کچھ کر سکتا تھا. اسی طرح ایمان رکھا بھائی نے, تو خود اکیلا بہنوں کی بھی پرورش کی, شادی کی. دیکھیں بہت کٹن محنت, میں بھائی کو جانتا ہوں, محنت کر کر اینٹیں بنا بنا کر, اور آپ دیکھیں 24 سال کی ایج میں دوبارہ 5ویں سے نامی کے پیپر دینے بہت مشکل تھا. پھر بھائی نے 10ویں 11ویں 12ویں, یہ ہمارے نوجوان نسل کے لیے بہت بڑی گواہی ہے. آپ نا امید نہ ہوں, کیونکہ ہمارا خدا امید کا خدا ہے, تو وہ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. آپ اس پر بھروسہ ایمان رکھیں. اور ہم سب کی دعا ہے, جس طرح داؤد نبی اپنے بیٹے سلیمان کے لیے کہتا ہے کہ اے باپ میرے بیٹے کو وہ دل عطا کر جو آپ کے حکم و رائن پر چلیں. ہم سب کے ساتھ مل کر جتنے یہاں بیٹھے ہیں یا دیکھ رہے ہیں, ہم سب آپ کے لیے دعا کریں گے کہ خداوند آپ کو بھی وہ دل عطا کرے جو آپ خداوند کے حکم و رائن پر چلیں, نا امیدی چھوڑ کر امید کی طرف آئیں. آمین. بہت خوبصورت پیٹر صاحب آپ نے کہا, ایک خدا میں برکت دے. گواہی سوری جی میری تائی والدہ پچھلے 2 ماہ میں انہیں برین ہیمرج ہو گیا, ایک نہیں 2-3 دفعہ ہوا. بہت پریشان تھے. پاری صاحب کرونا کی وجہ سے بھی معاملہ چل رہا تھا, بہت فون کیا, بات نہ ہوئی. ڈاکٹروں نے بہت جواب دیا, لاہور جنرل لے کے گئے, انہوں نے کہا ہم کچھ نہیں کر سکتے, پیراڈائز ہوگی. دل چل رہا تھا اور جسم کا کوئی حصہ کام نہیں. میں آیا پر صاحب کے پاس, پر صاحب نے کہا یہ بات بیزی تھے. پر صاحب نے اسی وقت دعا کی, ٹیلی فون پر دعا کی, جیسے پر صاحب خوابوں میں آن کے کام کرتے ہو. انہوں نے دعا کی اور ایک ہی بات خدا سے کہی کہ خداوند اپنے لوگوں کی دعا پر کان ہے, راست باز کی دعا خدا. انہوں نے کہا موت والی سپیڈ کو میں ریورس کرتا ہوں, زندگی والی مانگ لیتا ہوں. آج آپ دیکھ سکتے ہیں کہ رپورٹیں ہر چیز ڈاکٹر نے کہا آج ہماری والدہ چلتی ہیں پھرتی ہیں اور خداوند کے نام کو اجلال ملتا ہے کہ خداوند سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. پیارے بھائی بہت برکت ملی آپ کی باتوں سے بھی اور گواہی سے بھی. سارا جلال یسوع کے نام کو دیتے ہیں. آمین. تو ناظرین میرا ایمان ہے کہ آپ سب نے بھی برکت پائی ہے. آئیں اپنے سروں کو جھکائیں, ہم دعا کریں گے. خدا کے خادم پاسٹر یعقوب ایم بھٹی صاحب کے ساتھ مل کر. یعقوب بھٹی صاحب آپ سب کے لیے دعا کریں, جتنے بھی ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں
ان کے لیے سلامتی چاہیں, برکت چاہیں, جیسے بھی خدا کا روح آپ کو گائیڈ کرتا ہے, آپ ان کے لیے دعا کریں. تعریف ہو خدا کے برے کی. قادر مطلق جلالی آسمانی پتا, یسوع کے پاک نام میں ہم آپ کی پاک حضوری میں جھکتے ہیں اور آپ کی بلند ذات کو سجدہ کرتے ہیں. پاک خداوند یسوع کے پاک نام میں خداوند تیرے خادم کے لیے, تیرے ممسوح کے لیے, خداوند تیرے بندہ کے لیے یسوع کے نام میں خدا, آج جتنے بھی خادم و دین ہم تیرے پاس تیری پاک حضوری میں جھکے ہوئے ہیں, تیری شکر گزاری کرتا ہوں. ساری گواہیوں سے خدا, ساری خدا باتوں سے میرے پاک خدا سارا جلال آپ کے پیارے بیٹے یسوع کے نام کو مل جائے. سول منر کی خداوند ساری ٹیم پر, خداوند تیرے ممسوح پر, پاسٹر انور فضل صاحب پر, ساری ٹیم پر خدا, ہم سب مل کر تیرے خادم ہوتے ہوئے ان کے لیے برکت چاہتے ہیں خدا, یسوع کے نام میں برکت چاہتے ہیں اور دعا کرتے ہیں پہلے خدا اس ٹیم کو اور زیادہ برکت دینا. اور رابھا راسی کلامان دونوں خداوند یسوع کے نام میں تیرا بندہ بہتوں کے لیے نجات, برکت اور شفا کا وسیلہ بن جائے, تاکہ باپ سارا جلال خدا اس ساری ٹیم سے اور آج کے سارے پروگرام سے سارا جلال باپ تیرے پاک نام کو مل جائے. یسوع کے نام میں خدا تو اپنے بندہ کو کثرت سے برکت دے. جتنے ٹی وی پر خدا ہم سب کو دیکھ رہے ہیں خدا, جتنے ناظرین دیکھ رہے ہیں ان سب پر بھی تیری برکت چاہتا ہوں خدا, تیرا ہاتھ چاہتا ہوں. اور یسوع کے نام میں تو اپنے لوگوں کی ساری مشکلوں کو, پریشانیوں کو, خدا مصیبتوں کو یسوع کے نام میں دور کرنا میرے پاک خدا. اور ہم تیرے خادم ایک دل ہوتے ہیں اور یسوع نام میں سارے خدا ناظرین کو خدا ان کی مناجاتوں کو تیری پاک حضوری میں لے کر آتے ہیں. ہر طرح کے بند دروازے یسوع کے پاک نام میں کھل جائیں, یسوع کے پاک نام میں کھل جائیں, اور خدا ان تیرے لوگ برکت پائیں, شفا پائیں. ہر طرح کی لعنتیں, ہر طرح کی بیماریاں تیرے پاک بیٹے یسوع کے نام میں جاتی رہیں, اور باپ تیرا نام عزت اور جلال پائے. پاک خدا آج کی ساری خدا سول منر کے جتنے بھی خدا یہ گواہیاں تھیں خدا, جتنی ڈسکس ہوئی خدا تیرے پاک کلام میں سے ہم سارا جلال اے باپ تیرے پاک نام کو دیتے ہیں. ہمارے گھروں پر خدا, ہمارے بچوں پر خدا تیرا پاک ہاتھ مانگ لیتے ہیں خدا, اور دعا کرتے ہیں جب پھر دوبارہ خدا تیرے ممسوح تیرے خادم کے ساتھ ملے تو ان کو اور زیادہ اسی طرح روح میں خدا خوش و خرم دیکھے, اور خدا ان کی فیملی, ان کے بچوں پر بھی تیری برکت اور تیرا ہاتھ بڑھا رہے خدا. تو کثرت سے برکت دے, کثرت سے اپنے نام اور اپنے جلال کے لیے استعمال کرنا, تاکہ خدا تیرا خادم ہزاروں لاکھوں کروڑوں جانوں کے لیے برکت اور نجات کا سبب ٹھہرے. تیری شکر گزاری کرتے ہیں تو جو خدا کمزوروں کو زور دے کر اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے, تیرا شکر ادا کرتے ہیں آج پیارے اچھے وقت کے لیے خدا جو تو نے ہمیں دیا تاکہ تیرے بندہ کے ساتھ گزارے. ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں. باقی مدد وقت میں بھی تو ہمارا ہادی, ہمارا رہنما ہونا, یسوع مسیح کے فتح مند نام میں آمین. خدا باپ, میرا دل تیری شکر گزاری سے بھرا ہوا ہے. تیرے خادم نے جو کچھ ان پیاروں کے لیے زمین پر باندھا ہے تو نے اسمان پر باندھ دیا ہے, جو کچھ زمین پر کھولا ہے تو نے اسمان پر کھول دیا ہے. اور خدا میں جدعون کے لیے دعا کرتا ہوں, جو خدا تیرے خادم پاسٹر پرویز نے تیرے پیارے کے لیے درخواست کی ہے, تیرا روح القدس ان کی اس کو چھوئے اور خدا سلامتی بخشے. اسی طرح پیارے بھائی خالد جویا کے لیے, ان کی فیملی کے لیے, خاندان کے لیے برکت چاہتا ہوں. تو اپنے بیٹے کو تو نے شفا دی, برکت دی, تیرا شکریہ ادا کرتا ہوں. خالد بھائی کو, ان کی ساری ٹیم کو کثرت سے استعمال کر. اور اسی طرح خدا میں پرویز شہد صاحب کے لیے خدا تیرا فضل چاہتا ہوں. پاسٹر صاحب کے لیے, جب تیرا بندہ گاؤں میں بھٹوں پر تیری خدمت کرتا ہے, اس کی خدمت کو اور زیادہ مؤثر کرنا, بڑھانا, برکت دینا. اسی طرح خدا ایلڈر بشیر مسیح کے لیے, جس کی گواہی سے تیرے خادم کو برکت ملی, اس نے خدا اپنا دل تجھ سے لگایا اور تو نے خدا خوب استعمال کیا ہے. ایلڈر صاحب کے لیے زندگی, عمر کی درازی کو مانگتا ہوں تاکہ اسی طرح اپنے بچوں کے بچے دیکھیں, عمر بھر بلائی دیکھیں. اسی طرح خدا میں پیارے بیٹے عارف ڈینیل, ان کی فیملی, خاندان کے لیے برکت چاہتا ہوں. جو تیرا بیٹا خدمت کر رہا ہے, اس کی خدمت کی عدوں کو یبیز کی عدوں کی طرح بڑھا,
اور اسے خوب کامیاب کر, Jesus. اسے انٹرنیشنل طور پر فیور دے, تاکہ یہ پوری دنیا میں جا کر اس کی گواہی سنائے اور لوگ برکت پائیں, اور اسی طرح خدا اس کا گھرانہ ملٹی پلائی ہو. بیٹے داؤد پرویز کے لیے جو پولیٹیکل ورکر ہے, تیرا پاک روح اس بیٹے کو بھی اپنے جلال کے لیے استعمال کرے, اس کی فیملی کو, ماما پاپا کو برکت دے, تاکہ یہ تجھ میں بڑھے اور خوب ترقی کرے. میں خدا پاسٹر صاحب کے لیے, اپنے پیارے بھائی پیٹر کے لیے خدا تیری شکر گزاری کرتا ہوں, پیٹر کرامت کے لیے, ان کی فیملی کے لیے, بچوں کے لیے. تیرا پاک روح اور زیادہ اپنے بندہ کو طاقت اور قوت دے, تاکہ یہ تیری روحوں کو بچانے کا وسیلہ بنے, اور چرچ بھی تیرے بندہ کا بنے جس کی رویا ہے, تاکہ وہ چرچ تیرے جلال کے لیے استعمال ہو. اسی طرح خدا میں اپنے پیارے بھائی پاسٹر عامر امانت کے لیے, ان کی فیملی, بچوں کے لیے, چرچ خاندان کے لیے برکت چاہتا ہوں. دعا کرتا ہوں تیرا پاک روح ہمیشہ ان کے ساتھ رہے, ان کا آنا تیرے ان پیارے خادم کے لیے, ہم سب کے لیے برکت کا وسیلہ بنے. اور اسی طرح خدا میں پاسٹر یعقوب ایم بھٹی صاحب کو, بستی بلوچاں کو اور ان کے چرچ کو برکت دیتا ہوں. تو اس کو بڑھا اور کثرت سے استعمال کر, تاکہ تیرا بندہ تیری روحوں کو تیرے پاس اور بھی زیادہ لانے کا سبب بنے. اور جتنی بھی ٹیم میمبر خدا دیکھ بھائی ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں اسٹوڈیو میں, میں اپنے ان بھائیوں کے لیے, ان کی بزنس کے لیے برکت چاہتا ہوں. بھائی خالد جویا کے ساتھ ہمارے جو بھائی آئے ہیں, خدا تو ان کے کاروبار کو برکت دے. جتنے بھی دیکھ رہے ہیں ان سب کے کاروبار کو برکت دے. جو ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں, جن کے پاس جاب نہیں, جاب دے. گھر نہیں, گھر جیسی برکت دے. بچے نہیں, بچوں جیسی برکت دے. جو بیمار ہیں ان کو تیرے خادم نے دعا کی ہے, تو ان کو سلامتی بخش. ہر ایک کی دل کی مراد پوری کر. جو قرض کی لعنت کے نیچے ہیں, قرض کی لعنت سے رہائی دے. اور آج خدا میری دعا ہے تو ملک پاکستان کو بھی برکت دیں, حکومت عدلیہ کو بھی برکت دیں, اور آج کے سارے وننگ سول کا آنر, عزت انور فضل کو نہیں, ہم تیرے بیٹے یسوع کو دیتے ہیں, تاکہ ہم گھٹیں اور تو بڑھے, مسیح کے نام میں آمین. خدا ان کی سکھائی دعا میں شریک ہوں گے. اے ہمارے باپ تیرے آسمان پر ہے, تیرا نام پاک ہونا چاہے, تیری بادشاہت آئے, تیری مرضی جیسے آسمان پر بری تھی زمین پر بھی ہو. ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے, جس طرح اپنے قرض در کو معاف کرتے ہیں, تو ہمارے قرض معاف کر. آزمائش میں نہ لا بلکہ برائی سے بچا, پینے بادشاہ قدرت جلال ہمیشہ تیرا رہے, آمین. آخری کلمات پاسٹر عامر امانت صاحب ادا کریں گے. خدا یسوع مسیح کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت, شراکت آج سے اب تک ہم سبھی کے ساتھ, اور ٹرنل لائف منسٹری کے ساتھ, ایز ٹی وی کے ساتھ, اور پاسٹر انور صاحب کے ساتھ, اور ان کے ساری ٹیم پر اب تک ہمیشہ رہے. اور ملک پاکستان اور اسرائیل پر خدا تیرا ہاتھ بڑا رہے. خدا باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین. آمین آمین آمین. تھینک یو ویری مچ پار صاحب, خداوند آپ کو برکت دے. عامر بھائی آپ کو بھی, یعقوب بھٹی صاحب آپ کو بھی مل کے بڑی خوشی ہے, اور آپ کی ساری باتوں سے بھی, اور آپ اسی طرح روحوں کو جیتے رہیں اور یسوع کے نعرے مارتے رہیں. پیارے بھائی پیٹر, تھینک یو ویری مچ. بڑی آج مجھے برکت ملی ہے آپ کے ساتھ فیلوشپ کر کے, ناظرین کو بھی برکت ملی ہے. اور اسی طرح میرے بیٹے داؤد پرویز, خدا آپ کو بھی برکت دے. عارف ڈینیل صاحب آپ کو بھی, آپ کی فیملی کو بھی. پیارے بھائی خالد جویا آپ کو بھی, اور آپ کے سارے ٹیم ممبرز کو بھی. تو ناظرین اسی کے ساتھ آپ اجازت دیجیے گا, پھر ملیں گے آپ کے ساتھ نئے پروگرام میں. پاکستان زندہ باد.